35 हिजरी में हज़रत अली करमुल्लाह वजहो के हाथ पर मदीना में बैत हुई। कदीम मौरख़ीन का इस बारे में इख्तलाफ है कि हज़रत अली की बैत किस वक्त की गई और किन किन लोगों ने बैत की। बाज़ मौरख़ीन की राय तो ये है कि सहाबा इकराम ने जमा होकर हज़रत अली से बैत की दरख्वास्त की, लेकिन उन्होंने इनकार फरमाया। जब सहाबा इकराम ने हद से ज़्यादा इसरार किया तो उन्होंने बार खिलाफत उठाना कबूल किया। जाफ़िर बिन अब्दुल्ला अल मुहम्मदी ने अम्र बिन हमाद, अली बिन हुसैन, अब्दुल मुल्क बिन अबी सुलेमान अल ज़र्रारी और सालिम बिन अबी अल जाद के हवाले से मोहम्मद बिन अल हनफिया का ये कौल बयान किया है कि जिस रोज़ हज़रत उस्मान शहीद किए गए, मैं इस रोज़ अपने वालिद हज़रत अली करमुल्लाह वजहो के साथ था। जब इन्हें शहादत उस्मान की ख़बर मिली तो वो फ़ौरन अपने घर से निकले और हज़रत उस्मान के घर पहुँचे। वहाँ रसूल अल्लाह के सहाबा आपकी खिदमत में हाज़िर हुए और उन्होंने अर्ज़ किया, हज़रत उस्मान तो शहीद कर दिए गए हैं और लोगों के लिए एक न एक इमाम की मौजूदगी ज़रूरी है, जिसके बगैर कोई चारा कार नहीं, और आज हम रुए ज़मीन पर आपसे ज़्यादा किसी को इसका हकदार नहीं पाते। ना तो आज कोई ऐसा शख्स मौजूद है जो इस्लाम में आप पर सबकत रखता हो, और ना कोई ऐसा फ़र्द मौजूद है जिसे आपसे ज़्यादा नबी करीम की कुर्बत और आपसे ज़्यादा उसे रिश्तेदारी हासिल हो। इसलिए ये ज़िम्मेदारी आप अपने कंधों पर उठाइए और लोगों को इस बेचैनी और परेशानी से निजात दिलाइए। हज़रत अली ने फरमाया, बेहतर यह है कि तुम किसी और को अपना अमीर बना लो और मुझे उसका वज़ीर रहने दो, और बेहतर यही है कि कोई दूसरा अमीर हो और मैं उसका वज़ीर हूँ। सहाबा इकराम ने अर्ज़ किया कि खुदा की कसम, हम आपके अलावा किसी की बैत के लिए तैयार नहीं। हज़रत अली ने फरमाया, जब तुम मुझे मजबूर कर रहे हो तो बेहतर यह है कि बैत मस्जिद में होनी चाहिए ताकि लोगों पर मेरी बैत मुख्फी ना रहे, और हकीकत यह है कि मुसलमानों की रजामंदी के बगैर बैत खिलाफत हासिल हो भी नहीं सकती। सालिम बिन अबी जाहद कहते हैं कि हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास फरमाया करते थे कि मुझे हज़रत अली का मस्जिद में जाना सही मालूम नहीं हुआ, क्योंकि मुझे ये खौफ था कि लोग उनके ख़िलाफ़ शोर न मचाएं। लेकिन हज़रत अली ने मेरी बात कबूल नहीं फरमाई और मस्जिद तशरीफ़ ले गए। वहाँ तमाम महाजरीन और अंसार ने जमा होकर आपकी बैत की, और उनके बाद दूसरे लोगों ने हज़रत अली की बैत की। जाफ़िर बिन अब्दुल्ला अल मुहम्मदी ने अमर बिन हमाद, अली बिन हुसैन, अबू मैमूना के वास्ते से अबू बशीर अल आबदी का ये बयान ज़िक्र किया है कि जब हज़रत उस्मान शहीद किए गए तो मैं मदीना में मौजूद था। मुहाजिरीन और अंसार जमा होकर, जिनमें हज़रत तलहा और हज़रत ज़ुबैर भी थे, हज़रत अली की खिदमत में पहुँचे और अर्ज़ किया, ए अबुल हसन, अपना हाथ बढ़ाइए ताकि हम आपकी बैत करें। हज़रत अली ने जवाब दिया, मुझे खिलाफत की कोई ज़रूरत नहीं, तुम जिसे भी खलीफा बनाना चाहो मैं उससे खुश हूँ और इस मामले में तुम्हारे साथ हूँ। मुहाजिरीन और अंसार ने जवाब दिया, हम आपके अलावा किसी को खलीफा बनाने के लिए तैयार नहीं। अलगर्ज़ हज़रत उस्मान की शहादत के बाद मुहाजिरीन और अंसार हज़रत अली की खिदमत में बार बार हाज़िर होते रहे और उन्हें खिलाफत कबूल करने पर मजबूर करते रहे। हत्ता कि उनके मुहाजिरीन और अंसार ने एक बार यहाँ तक कहा कि खिलाफत के बगैर मामलात तय नहीं पा सकते और आपकी टाल मटोल से मामला तवील तर होता जा रहा है। हज़रत अली ने फरमाया, चूँकि तुम मुझे बार बार आकर मजबूर कर रहे हो तो मैं भी तुमसे एक बात कहना चाहता हूँ कि अगर तुम मेरी बात कबूल करोगे तो मैं खिलाफत कबूल करूँगा, वरना मुझे खिलाफत की कोई तलब नहीं। मुहाजिरीन और अंसार ने वादा किया कि आप जो कुछ भी हुक्म देंगे हम इंशाअल्लाह इसे ज़रूर कबूल करेंगे। ये वादा लेकर हज़रत अली मस्जिद में तशरीफ़ लाए और मिंबर पर बैठे। लोग आपके इर्द गिर्द जमा हो गए। आपने इनसे मुखातिब होकर फरमाया, मैंने तुम्हारी इस खिलाफत की ज़िम्मेदारी मजबूर होकर कबूल की है, क्योंकि तुम लोगों ने मुझको इस पर इंतहाई मजबूर किया और मेरे पास इसके अलावा और कोई चारा कार बाकी ना रहा कि मैं तुम्हारी ये दरख्वास्त कबूल कर लूँ। अब मेरी शर्त सिर्फ इतनी है कि तुम्हारे ख़जानों की चाबियाँ अगरचे मेरे कब्ज़े में होंगे, लेकिन मैं तुम्हारी रजामंदी के बगैर इसमें से एक दिरहम भी ना लूँगा। सहाबा इकराम ने यह बात कबूल फरमाई। हज़रत अली ने उनका जवाब सुनकर फरमाया, ऐ अल्लाह तू इन पर गवाह रहे। इसके बाद हज़रत अली ने लोगों से बैत ली। अबू बशीर का बयान है कि मैं रसूलुल्लाह के मिंबर के करीब खड़ा था और हज़रत अली का खुतबा सुन रहा था। अमर बिन शोबा ने अली बिन मोहम्मद के ज़रिए अबू बकर अल हज़ली से अबू अल मलीह का ये बयान ज़िक्र किया है कि जब हज़रत उस्मान शहीद कर दिए गए तो हज़रत अली करमुल्लाह वजहो बाज़ार तशरीफ़ ले गए और ये वाक़या 18 ज़िलहिज्जा बरोज़ हफ्ता पेश आया। लोग उनके पीछे लग गए और इन्हें देखने लगे। हज़रत अली ने बनु अमर बिन मबजूल के बाग में दाखिल होकर अबू अमर बिन मोहसन से फरमाया कि दरवाज़ा बंद कर दो। लोग बाग के दरवाज़े पर पहुँचे और दरवाज़ा खटखटाया। मजबूरन दरवाज़ा खोल दिया गया और लोग अंदर दाखिल हो गए। इन लोगों में तलहा और ज़ुबैर भी शामिल थे। इन दोनों ने हज़रत अली से कहा कि ऐ अली, अपना हाथ बढ़ाओ। हज़रत अली ने हाथ आगे बढ़ा दिया और तलहा और ज़ुबैर ने आपकी बैत की। जब हज़रत तलहा ने आपकी बैत की तो हबीब बिन ज़ुएब आपको देख रहा था। चूँकि सबसे पहले बैत तलहा ने की थी, इसलिए हबीब बोला,
جس بیت کا آغاز کٹے ہوئے ہاتھ سے ہو وہ ہرگز مکمل نہیں ہو سکتی۔ اس کے بعد حضرت علی مسجد تشریف لائے اور ممبر پر چڑھے۔ اس وقت حضرت علی ایک تہبند باندھے اور چوغا پہنے ہوئے تھے۔ سر پر موٹے ریشمی کپڑے کا امامہ تھا اور پاؤں میں چپل تھی۔ ہاتھ میں ایک کمان تھی جس پر ٹیک لگائے ہوئے تھے۔ لوگوں نے آپ سے بیعت کی۔ لوگ حضرت سعد بن ابی وقاص کو پکڑ کر لائے۔ حضرت علی نے ان سے فرمایا کہ تم بھی بیعت کرو۔ حضرت سعد نے فرمایا جب سب لوگ بیعت کر لیں گے تو میں بھی بیعت کر لوں گا، لیکن میری ذات سے آپ کو کوئی تکلیف ہرگز نہ پہنچے گی۔ اس کے بعد لوگ حضرت عبداللہ بن عمر کو پکڑ کر لائے۔ جب حضرت علی نے ان سے بیعت کے لیے کہا تو انہوں نے بھی وہی جواب دیا جو حضرت سعد نے دیا تھا۔ اس پر حضرت علی نے ان سے فرمایا کہ اپنا کوئی ضمانت دینے والا پیش کرو۔ ابن عمر نے فرمایا کہ میرے پاس کوئی ضمانت دینے والا نہیں۔ اشتر نخی نے کھڑے ہو کر عرض کیا کہ مجھے اجازت دیجیے کہ میں ان کی گردن اتار دوں۔ حضرت علی نے فرمایا نہیں نہیں، انہیں چھوڑ دو، میں نے ان کے بچپن سے لے کر ان کے بڑے ہونے تک ان میں کوئی برائی نہیں دیکھی۔ محمد بن سنان نے اسحاق بن ادریس حمید کے ذریعے حسن بصری کا یہ قول بیان کیا ہے کہ میں نے مدینہ کے جنگلات میں سے ایک جنگل میں حضرت زبیر کو حضرت علی کی بیعت کرتے ہوئے دیکھا۔ احمد بن ظہیر نے وہب، جریر، یونس بن یزید کے ذریعے زہری کا یہ قول بیان کیا ہے کہ جب لوگوں نے حضرت علی کی بیعت کی تو انہوں نے حضرت طلحہ اور زبیر کو بلوایا۔ طلحہ نے بیعت میں ٹال مٹول کی۔ مالک اشتر نخعی تلوار لے کر کھڑا ہو گیا اور بولا خدا کی قسم اے طلحہ یا تو بیعت کرو ورنہ میں یہ تلوار تیری پیشانی میں داخل کر دوں گا۔ اس پر حضرت طلحہ نے فرمایا میں اس سے بھاگ کر کہاں جا سکتا ہوں، اور اس کے بعد انہوں نے حضرت علی کی بیعت کی۔ پھر زبیر نے بیعت کی اور انہیں دیکھ کر لوگوں نے بھی بیعت کی۔ چونکہ طلحہ اور زبیر نے حضرت علی سے کوفہ کی امارت کی خواہش ظاہر کی، اس پر حضرت علی نے فرمایا تم میرے ساتھ رہو، تمہیں وہاں ضرور حاکم بنا کر بھیج دوں گا۔ یہاں پر یہ ایک نقطہ سامعین کے لیے سمجھنا ضروری ہے کہ یہ تمام روایات ایک ہی واقعے کو مختلف ذرائع کے ذریعے ہم تک پہنچاتی ہیں، اور ہمارا کام تمام روایات کو آپ تک پہنچا دینا ہے۔ روایت کی صحت کے بارے میں اختلافات ہیں اور ہماری روایات کا ماخذ تاریخ طبری ہے۔ زہری کہتے ہیں کہ یہ بھی خبر معلوم ہوئی کہ حضرت علی نے ان دونوں حضرات سے فرمایا کہ اگر تم چاہو تو میری بیعت کر لو، اور اگر تم خود خلیفہ بننا چاہو تو میں تمہاری بیعت کے لیے تیار ہوں۔ انہوں نے جواب دیا نہیں، ہم آپ کی بیعت کرتے ہیں۔ اس کے بعد طلحہ اور زبیر فرمایا کرتے تھے اس میں اپنی جانوں کا خوف تھا، اس لیے ہم نے حضرت علی کی بیعت کر لی، اور ہم یہ جانتے تھے کہ علی ہماری بیعت کرنے والے نہیں۔ یہ دونوں حضرات حضرت عثمان کی شہادت کے 4 ماہ بعد مکہ چلے گئے۔ عمر بن شعبہ نے ابو الحسن، ابو مخنف، عبد الملک بن ابی سلیمان اور سالم بن ابی الجعد کے ذریعے محمد بن الحنفیہ سے بیان کیا کہ جب حضرت عثمان شہید کیے گئے ہیں تو میں اس وقت اپنے والد کے ساتھ تھا۔ میرے والد اپنے گھر پہنچے تو رسول اللہ کے صحابہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور گزارش کی کہ یہ شخص تو قتل کر دیا گیا ہے اور کسی نہ کسی کا خلیفہ ہونا ضروری ہے۔ حضرت علی نے فرمایا کیا اس کام کے لیے شورا منعقد کی جائے؟ صحابہ نے جواباً عرض کیا کہ ہم آپ سے راضی ہیں۔ حضرت علی نے فرمایا تو پھر بیت مسجد میں ہونی چاہیے تاکہ لوگوں کی رضامندی بھی حاصل ہو۔ عمر بن شعبہ نے ابو الحسن اور بنو ہاشم کے ایک شیخ کے حوالے سے عبداللہ بن حسن سے بیان کیا ہے کہ جب حضرت عثمان شہید کر دیے گئے تو تمام انصار نے علی کی بیعت کی، صرف چند افراد نے اس سے گریز کیا، جن میں حسان بن ثابت، کعب بن مالک، مسلمہ بن مخلد، ابو سعید بن اجرا، یہ سب کے سب عثمانی تھے۔ کسی نے عبداللہ بن الحسن سے سوال کیا ان لوگوں نے علی کی بیعت سے کیوں انکار کیا اور یہ لوگ عثمانی کس طرح ہوئے؟ عبداللہ بن حسن نے جواب دیا حقیقت یہ ہے کہ حسان تو ایک شاعر تھے جسے یہ بھی خبر نہ تھی کہ اسے کیا کرنا چاہیے۔ جہاں تک زید بن ثابت کا تعلق ہے تو اسے عثمان نے عدالت کا ذمہ دار بنایا تھا، بیت المال بھی اسی کے سپرد تھا۔ جب حضرت عثمان کو محصور کیا گیا تو اس نے دوبارہ یہ اعلان کیا کہ اے معاشر انصار تم اللہ کے مددگار بن جاؤ، جس پر ابو ایوب انصاری نے اسے یہ جواب دیا تھا کہ تو عثمان کی اس لیے مدد کر رہا ہے کہ تیرے بازو مضبوط ہو جائیں۔ رہے کعب بن مالک تو انہیں عثمان نے قبیلہ مزینہ کے صدقات کا عامل بنا دیا تھا۔ انہوں نے مزینہ سے جو صدقات وصول کیے تھے وہ حضرت عثمان نے ان کے لیے چھوڑ دیے تھے۔ عبداللہ بن الحسن کا بیان ہے کہ مجھ سے ایک شخص نے جس نے خود زہری سے سنا تھا، زہری کا یہ قول بیان کیا ہے کہ مدینہ سے ایک گروہ شام بھاگ کر چلا گیا، اس نے علی کی بیعت نہیں کی، اور قدامہ بن مزون اور عبداللہ بن سلام اور مغیرہ بن شعبہ نے بھی بیعت نہیں کی۔ کچھ لوگوں کا تو کہنا ہے کہ طلحہ اور زبیر نے علی کی مجبوراً بیعت کی، اور بعض لوگ یہ بیان کرتے ہیں کہ زبیر نے قطعاً بیعت کی ہی نہیں تھی۔
सरी ने शोएब, सैफ बिन उमर, मोहम्मद बिन अब्दुल्ला बिन सवाद बिन नुवैरा, तलहा बिन अल-अल्म, अबू हारसा और अबू उस्मान के हवाले से ये वाक़या मुझे तहरीर किया कि हज़रत उस्मान की शहादत के बाद मदीना पर 5 दिन तक गाफ़की बिन हर्ब का कब्ज़ा रहा और वहाँ कोई अमीर न था। कातलीन इस तलाश में मसरूफ़ थे कि कोई ऐसा शख्स मिल जाए जो इस खिलाफत को संभाल ले। अहले मिस्र हज़रत अली के घर के चक्कर लगा रहे थे और वो उनसे जान बचाने के लिए मदीना के बागों में जाकर छुप जाते थे। कूफा के लोग ज़ुबैर की तलाश में थे, वो जगह छोड़कर दूसरी जगह चले गए और ऐसी खिलाफत से बेजारी ज़ाहिर की जो कातलीन के ज़रिए हासिल हो। अहले बसरा हज़रत तलहा की तलाश में मसरूफ़ रहे। जब ये तलहा के पास पहुँचे तो उन्होंने भी खिलाफत से दस्तबरदारी का इजहार किया। बसरी बराबर इसरार करते रहे लेकिन वो इस पर तैयार न हुए। ये सब के सब हज़रत उस्मान के कत्ल पर मुतफिक थे, लेकिन इनमें इस पर इख्तलाफ था कि किसे खलीफा बनाया जाए। हर फरीक अपनी अपनी पसंद का अमीर चाहता था। जब बागियों ने यह देखा कि तलहा और ज़ुबैर और अली तीनों में से कोई इनकी बात कबूल नहीं करता तो इन शरपसंदों ने आपस में इस बात पर इत्फाक कर लिया कि अब इन तीनों को हरगिज़ भी खलीफा ना बनाना चाहिए और हर इस शख्स को खिलाफत सुपुर्द कर देनी चाहिए जो सबसे पहले हमारी बात तस्लीम कर ले। उन सब ने हज़रत साद बिन अबी वकास के पास आदमी भेजा और कहलवाया, आप असहाब शूरा में दाखिल हैं और हम सब आपकी खिलाफत पर मुतफिक हैं, आप तशरीफ़ लाइए ताकि हम आपकी बैत करें। हज़रत साद ने जवाब में कहलवाया, जहाँ तक मेरा और इब्न उमर का ताल्लुक़ है तो हम दोनों तो पहले ही खिलाफत से मुनहरिफ हैं, हमें खिलाफत की किसी हाल में भी ज़रूरत नहीं। आखिर में साद ने तमसीलन ये शेर तहरीर किया। तर्जुमा, तू पाक चीज़ों के साथ खबीस चीज़ों को हरगिज़ ना मिला, बल्कि इससे बेहतर है कि अपने कपड़े उतार कर नंगा फिर ताकि तेरा बातिन ज़ाहिर हो। इसके बाद सब बागी हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर के पास पहुँचे और उनसे कहा कि आप हज़रत उमर के साहिबजादे हैं और आप इस खिलाफत को क्यों नहीं संभालते। उन्होंने फरमाया कि इस खिलाफत में अब इंतकामी जज्बा पैदा हो चुका है और मैं अपने आप को इसके लिए पेश नहीं कर सकता। इस इंतकामी कार्रवाई के लिए तुम मेरे अलावा किसी और को तलाश करो। बहरहाल ये कातलीन हर तरफ से मायूस हो गए। ये हैरान थे कि इन्हें क्या करना चाहिए और फैसला इन्हीं के हाथ में था। अमर बिन शोबा ने अबू अल हसन अल मदानी, मुसलमा बिन महारिब, दाऊद बिन अबी हिंद के ज़रिए शोबी का ये बयान ज़िक्र किया है कि हज़रत उस्मान शहीद कर दिए गए तो कातलीन जमा होकर हज़रत अली के पास पहुँचे। इस वक्त हज़रत अली मदीना के बाज़ार में थे। इन लोगों ने हज़रत अली से कहा कि आप अपना हाथ फैलाइए, हम आपकी बैत करते हैं। हज़रत अली ने फरमाया, जल्दी ना करो, क्योंकि हज़रत उमर बहुत समझदार और मुसलमानों के लिए नहायत बाबरकत इंसान थे। उन्होंने मजलिस शूरा की वसीहत फरमा दी थी, तुम लोगों को कुछ वक्त तो दो कि वो जमा होकर आपस में मशवरा कर सकें। ये लोग अली के पास से चले गए, लेकिन फिर एक दूसरे से कहने लगे कि अगर हज़रत उस्मान के कत्ल के बाद लोग इसी तरह अपने शहरों को वापस चले गए और कोई खलीफा मुकर्रर ना हो सका तो लोगों में इख्तलाफ पैदा हो जाएगा और उम्मत में इंतशार पैदा हो जाएगा। इसलिए ये फिर दोबारा हज़रत अली के पास पहुँचे और वहाँ जाने के बाद अश्तर ने हज़रत अली का हाथ पकड़ लिया और कहने लगा, खुदा की कसम अगर आपने मेरा हाथ छोड़ दिया तो आप बहुत ही कम फहम साबित होंगे। उसके बाद अहले कूफा और आम लोगों ने हज़रत अली की बैत की। शोबी कहते हैं कि इसी वजह से लोग कहा करते थे कि अली की बैत सबसे अव्वल अश्तर नखई ने की थी। सरी ने शोएब, सैफ और अबू हारसा और अबू उस्मान के हवाले से तहरीर किया है कि जब हज़रत उस्मान की शहादत को 5 रोज़ गुजर गए और जुमेरात का दिन हुआ यानी 24 ज़िलहिज्जा तो अहले मदीना एक जगह जमा हुए और साद और ज़ुबैर इस इज्तिमा में मौजूद न थे। ये दोनों मदीना से बाहर थे। तलहा भी इस इज्तिमा में शरीक नहीं हुए थे, वो अपने बाग में बैठे थे। बनु उमैया में जो लोग भागने की ताकत रखते थे वो मदीना से भाग गए थे और वलीद बिन उक़बा और सईद बिन अलास भाग कर मक्का चले गए थे। ये दोनों सबसे पहले भागे थे। इन लोगों के बाद मरवान फरार हुआ, फिर एक एक करके लोग मदीना से फरार होते रहे। जब अहले मदीना जमा हो गए तो अहले मिस्र ने इनसे कहा कि तुम लोग असहाब शूरा हो और तुम ही लोग खलीफा का इंतखाब कर सकते हो। तुम जिसे मुनासिब समझो इसे मुंतखब कर लो, हम तुम्हारे ताबे फरमान हैं। तमाम अहले मदीना ने जवाब दिया कि हम सब हज़रत अली पर राज़ी हैं। अली बिन मुस्लिम ने हब्बान बिन हिलाल, जाफ़िर बिन सुलेमान के हवाले से औफ़ की ये रिवायत बयान की है कि मैं कसम खा कर कहता हूँ कि मैंने मोहम्मद बिन सीरीन को ये कहते सुना कि हज़रत अली हज़रत तलहा के पास गए और फरमाया, ऐ तलहा अपना हाथ फैलाओ, मैं तुम्हारी बैत करता हूँ। हज़रत तलहा ने फरमाया, इसके आप मुझसे ज़्यादा हक़दार हैं और आप ही अमीरुल मोमिनीन हैं, आप अपना हाथ फैलाइए। हज़रत अली ने हाथ फैलाया और हज़रत तलहा ने उनकी बैत की। सरी ने शोएब, सैफ, मोहम्मद और तलहा के हवाले से मुझे तहरीरन मुतला किया कि
محمد اور طلحہ کہتے ہیں کہ ان قاتلین عثمان نے اہل مدینہ سے کہا، اے اہل مدینہ، لوگوں کے لیے 2 دن کی مہلت ہے، یا تو تم ان 2 دنوں میں خلیفہ کا انتخاب کر لو، ورنہ خدا کی قسم ہم اس کے بعد علی، طلحہ اور زبیر اور بہت سے دوسرے لوگوں کو قتل کر دیں گے۔ اس اعلان کے بعد اہل مدینہ علی کے پاس جمع ہوئے اور ان سے عرض کیا، ہم آپ کی بیعت کے لیے تیار ہیں، کیونکہ آپ نے اسلام کی خاطر مصائب برداشت کیے اور آپ اہل بیعت میں ہیں۔ حضرت علی نے فرمایا، بہتر یہ ہے کہ تم میرے علاوہ کسی اور کو خلیفہ بنا لو، کیونکہ ہمیں روز بروز ایسے نئے واقعات پیش آ رہے ہیں جس میں نہ تو دل ثابت قدم رہ سکتا ہے اور نہ عقلیں قائم رہ سکتی ہیں۔ اہل مدینہ نے عرض کیا، ہم آپ کو خدا کی قسم دیتے ہیں کہ آپ حالات نہیں دیکھ رہے، کہ آپ اسلام کی اس تباہی پر غور نہیں کرتے، کہ آپ ان فتنوں کو نہیں دیکھتے، کہ آپ کو اللہ کا کچھ بھی خوف نہیں۔ حضرت علی نے فرمایا، کیا میں جن فتنوں کو دیکھ رہا ہوں خود بھی انہیں قبول کر لوں اور جان بوجھ کر میں تمہارے ساتھ ان فتنوں میں مبتلا ہو جاؤں؟ اگر تم مجھے تنہا چھوڑ دو گے تو میں بھی تمہاری طرح ایک انسان ہوں، تم جسے بھی امیر بناؤ گے میں اس کا سب سے زیادہ تابعدار ہوں گا اور تم سب سے زیادہ اس کا حکم سنوں گا۔ یہ سن کر اہل مدینہ اٹھ کر چلے اور اگلے روز فیصلے کی تاریخ مقرر کی اور باہم مشورہ کے بعد اس نتیجے پر پہنچے کہ اگر اس فیصلے میں طلحہ اور زبیر شریک ہو جائیں تو معاملہ درست ہو جائے گا۔ یہ فیصلہ کر کے حضرت زبیر کے پاس کچھ بصری بھیجے اور حکیم بن جبلہ العبدی کو قاصد بنایا اور ان سے کہا کہ زبیر سے جا کر کہو کہ وہ اختلاف سے پرہیز کریں۔ یہ لوگ جب حضرت زبیر کے پاس پہنچے تو انہیں تلوار سے ڈرانے لگے۔ اس طرح طلحہ کے پاس کچھ کوفی بھیجے گئے اور ان سے کہلوایا کہ تم اختلاف سے ڈرو۔ اس وفد کا قائد اشتر نخعی تھا۔ ان لوگوں نے طلحہ کے پاس پہنچ کر انہیں بھی تلواروں سے ڈرایا اور اہل کوفہ اور اہل بصرہ اپنے اپنے ساتھی کو برا بھلا کہہ رہے تھے جسے وہ امیر بنانا چاہتے تھے، یعنی کہ حضرت طلحہ اور زبیر اور مصری خوش تھے کہ اہل مدینہ بھی علی کو خلیفہ بنانے میں ان کے حامی ہو گئے۔ اہل کوفہ اور اہل بصرہ اس بات سے خوف زدہ تھے کہ علی کو خلیفہ بنانے کے بعد وہ اہل مصر کے مطیع ہونے پر مجبور ہوں گے اور مصریوں کی موجودگی میں ان کو وہی حیثیت حاصل ہوگی جو ایک کوڑا کرکٹ کی ہوتی ہے۔ اس وجہ سے انہیں رہ رہ کر طلحہ اور زبیر پر غصہ آتا، لیکن دانت پیس کر رہ جاتے تھے۔ جب جمعہ کا دن آیا تو سب لوگ مسجد میں جمع ہوئے۔ حضرت علی تشریف لائے، ممبر پر بیٹھے اور فرمایا، اے لوگو، اس کام کا وہی حقدار ہے جسے تم منتخب کرو۔ گزشتہ کل میں نے اور تم نے ایک فیصلہ کیا اور اگر تم چاہو تو میں اس کام کی ذمہ داری سنبھال لوں، ورنہ میری کسی پر کوئی زبردستی نہیں۔ لوگوں نے جواب دیا، ہم نے جو کل آپ سے فیصلہ کیا تھا ہم اس پر مطمئن ہیں۔ لوگ حضرت طلحہ کو لے کر آئے اور ان سے کہا کہ علی کی بیعت کرو۔ حضرت طلحہ نے فرمایا، میں مجبوراً بیعت کرتا ہوں۔ انہوں نے بیعت کی اور یہی سب سے پہلے کرنے والے تھے۔ یہ ایک ہاتھ سے معذور تھے۔ جب یہ بیعت کر رہے تھے تو ایک شخص انہیں دور سے گور رہا تھا۔ جب یہ بیعت کر چکے تو اس نے انا للہ پڑھی اور کہا، اے امیر المومنین، سب سے پہلے بیعت ایک معذور ہاتھ والے نے کی ہے، اب تو یہ بیعت کبھی بھی پوری نہیں ہوگی۔ اس کے بعد زبیر کو لایا گیا، انہوں نے بھی یہی کہا کہ میں مجبوراً بیعت کر رہا ہوں۔ اس کے بعد انہوں نے بیعت کی، لیکن زبیر کی بیعت کے بارے میں اختلاف ہے۔ پھر ان لوگوں کو لایا گیا جو اختلاف سے بالکل علیحدہ تھے، انہوں نے آ کر بیعت کی اور کہا، اے علی، ہم آپ کی اس بات پر بیعت کرتے ہیں کہ آپ احکام خداوندی کا نفاذ کریں گے، خواہ آپ کا کوئی قریبی رشتہ دار ہو یا دور کا رشتہ دار، عزت دار ہو یا کمزور۔ اس کے بعد عام لوگوں نے بیعت شروع کی۔ ابو ظہیر الازدی عبد الرحمن بن جندب کے حوالے سے یہ بیان نقل کیا ہے کہ جب حضرت عثمان شہید کر دیے گئے اور لوگوں نے علی کی بیعت کر لی تو اشتر حضرت طلحہ کے پاس گیا اور انہیں پکڑ کر لایا۔ حضرت طلحہ نے اس سے کہا کہ کم از کم مجھے یہ تو دیکھنے دو کہ لوگ کیا کر رہے ہیں، لیکن اشتر نے انہیں کوئی موقع نہ دیا اور انہیں گلے سے پکڑ کر گھسیٹتا ہوا لے آیا اور لا کر انہیں ممبر پر چڑھایا۔ انہوں نے حضرت علی کی بیعت کی۔ سری نے شعیب سیف محمد بن قیس ابو حارث کی سند سے یہ واقعہ نقل کیا ہے کہ حکیم بن جبلہ حضرت زبیر کو لے کر آیا اور انہیں بیعت پر مجبور کیا۔ حضرت زبیر اسی لیے کہا کرتے تھے کہ میرے پاس بنو عبد قیس کے چوروں میں سے ایک چور آیا تھا، اس لیے میں نے مجبوراً بیعت کی۔ امام طبری فرماتے ہیں کہ جو لوگ پکڑ کر بیعت کے لیے لائے گئے اور جن لوگوں نے بیعت کے لیے شرطیں لگائی تھی، جب ان سب نے بیعت کر لی تو پورے اہل مدینہ کی بیعت تصور کی گئی، خواہ انہوں نے کسی صورت میں بھی بیعت کی ہو۔ اس بیعت کے بعد لوگ اپنے اپنے مقامات کی طرف چلے گئے اور اختلافات کے تمام اسباب ختم ہو گئے۔